अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं एक और बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ, और ये खौफनाक कहानी मेरे साथ फैसलाबाद से वकास शेयर कर रहे हैं। वकास कहते हैं कि मैं आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से 9 साल पहले की बात है। हम 4 दोस्त थे। हम लोग शुरू से इकट्ठे ही स्टडी कर रहे थे। हम लोगों ने इस्लामाबाद की एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया, और वहीं पर उनका जो हॉस्टल था, वहीं पर हम लोगों को एक रूम भी मिल गया जिसमें हम लोग रहते थे। हम लोगों का ग्रुप का ही एक लड़का था, खालिद, जो कि बहुत ज़्यादा शरारती था। हर टाइम वो किसी न किसी को तंग ही करता रहता था। उसकी इस नेचर से बहुत से लोग तंग भी थे। एक दफ़ा उसने अजीबोगरीब शरारत की और हम लोगों के जो साथ वाला रूम था, उन लड़कों को उस रूम में लॉक कर दिया। तकरीबन आधा दिन वो लड़के वहाँ पर लॉक रहे। जब हॉस्टल के जो स्टाफ थे उनको पता चला कि इसने ये शरारत की है, तो लोगों ने हमें ये कहा कि हम लोगों के एडमिशन्स कैंसिल करवा देंगे। बहुत से लोगों ने हमें धमकियाँ दी और ये कहा कि हम लोगों को सज़ा के तौर पर हॉस्टल की एक न्यू बिल्डिंग बन रही थी, यानी वो लोग हॉस्टल को एक्सपेंड कर रहे थे, वहाँ पर हम लोगों को 10 दिन रहना होगा अकेले। वहाँ पर अभी इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं थी। हम लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट की, मगर उनका यही कहना था कि ऑलरेडी हम इसकी बहुत सी शरारतें इग्नोर कर चुके हैं, लेकिन अब आप चारों लड़कों को ये सज़ा दी जाती है कि वहाँ पर आप लोगों को 10 दिन के लिए उस न्यू बिल्डिंग में रहना पड़ेगा। वो न्यू बिल्डिंग काफ़ी अरसे से स्टार्ट तो थी, लेकिन अभी उसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुई थी। वहाँ पर कुछ ही रूम बनाकर उसकी कंस्ट्रक्शन रोक दी गई थी। बिल्कुल एक बंद और वीरान सी वो बिल्डिंग थी उसी एरिया में, लेकिन थोड़ी सी दूर थी वहाँ से। हम लोग बड़े परेशान कि अब हम लोग क्या करें। हम लोगों के पास और कोई ऑप्शन भी नहीं थी। मजबूरन उन लोगों ने वहाँ पर हमें भेज दिया और एक रूम में हम लोगों का सारा सेटअप कर दिया। हम चारों लड़के उस अकेली बिल्डिंग में, बहुत बड़ी वो जगह थी, और एक रूम में थे। डर भी बहुत लग रहा था कि सबसे दूर अकेले हम लोग कैसे रहेंगे। हम लोगों ने खालिद को बहुत बुरा भला कहा, मगर वो ज़रा भी अपनी इस हरकत की वजह से शर्मिंदा नहीं था, बल्कि वो ये कह रहा था कि चलो यहाँ पर हम लोग मिलकर इंजॉय करेंगे और ज़्यादा। अजीबोगरीब उसकी बातें थी। हम लोगों का उस न्यू बिल्डिंग में पहली रात थी। बहुत डर लग रहा था। इतनी खामोशी, इतना सन्नाटा, लाइट भी नहीं थी वहाँ पर। सिर्फ स्ट्रीट लाइट जो थी उसकी रोशनी ग्राउंड में ही आती थी। हॉस्टल की बिल्डिंग में कोई रोशनी नहीं थी। हम लोगों के पास कैंडल्स और टॉर्च थी। उसी की मदद से हम लोगों ने वहाँ पर इतने दिन गुजारने थे। हम लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी थे कि पता नहीं हम लोगों का यहाँ पर कैसे गुजारा होगा, हम लोग कैसे यहाँ पर रहेंगे। हम लोग सारे बैठकर अपने अपने बिस्तर में बातें कर रहे थे। रात का टाइम था, ठंड बहुत ज़्यादा थी, धुंध भी थी। एकदम से ऐसा लगा कि हम लोगों की जो गैलरी है, जिस गैलरी में हम लोगों का रूम था, वहाँ पर 4 से 5 रूम्स बिल्कुल कंप्लीट तैयार थे। उसके आगे फिर उन लोगों ने कंस्ट्रक्शन रोक दी। वहाँ पर कुछ ऐसे रूम्स भी थे उस गैलरी में जो भी अंडर कंस्ट्रक्शन थे। ना उनकी विंडोज़ थी, ना ही उनके दरवाजे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वहाँ पर कोई है, किसी की मौजूदगी का, प्रेजेंस का एहसास हो रहा था। लाइक ऐसा लगता था कि कभी कोई आवाज़ आती है और वो आवाज़ उसी बिल्डिंग में से आ रही थी, और कभी ऐसा लगता था कि वहाँ पर कोई चल फिर रहा है। आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़, जो कदमों की चलने की आवाज़ थी, वो बहुत वाज़िया होने लग गई, और बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई चल कर हम लोगों के रूम की तरफ ही आ रहा है। पहले हम लोगों ने ये समझा कि हो सकता है जो हम लोगों के हॉस्टल के जो स्टाफ हैं वो हम लोगों को यहाँ से वापस लेने आए हैं, लेकिन वो सिर्फ ऐसा लग रहा था कि किसी एक के कदमों की आवाज़ है, और हम लोगों के रूम के बाहर ही कोई चल फिर रहा है। रात के 12:30 बजे का टाइम था। इतनी शदीद ठंड में उस वीरान बिल्डिंग में हम लोगों के सिवा किसी और को हम लोग बिल्कुल भी सोच भी नहीं सकते थे कि यहाँ पर कोई और हो सकता है। थोड़ी देर के बाद ऐसा लग रहा था जैसे घुंघरू कोई पहनकर चलता है तो एक आवाज़ आती है, जैसे पाँव में पाजेब पहने कोई बाहर चल रहा है। अब हम लोगों को ये आवाज़ बहुत वाज़िया आ रही थी। हम लोग काफ़ी डर रहे थे क्योंकि हम लोगों का
हम लोगों के ग्रुप में ही एक लड़का था, वो गैर मरई मखलूक़ात और जिन्नात पर बहुत ज़्यादा नॉलेज रखता था। उसका यही कहना था कि जो जगह बंद और वीरान होती है वहाँ पर जिन्नात होते हैं, हो सकता है बाहर जिन्नात हों। वो हमें और डरा रहा था। हम लोगों ने इसको कहा कि प्लीज़ तुम ऐसी बातें मत करो, हम लोगों को पहले ही बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। फिर वो आवाज़ जो थी वो बहुत ज़्यादा वाज़िया होने लग गई, यानी बिल्कुल हम लोगों के कमरे के बाहर ही कोई चल फिर रहा था। बहुत डर लग रहा था कि बाहर कौन है। इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि हम लोग बाहर जाकर देख सकें। थोड़ी देर के बाद बाहर से किसी लड़की की आवाज़ें आने लग गईं, जैसे कोई लड़की किसी के साथ बातें कर रही है। उन आवाज़ों की, उन लफ्ज़ों की समझ नहीं आ रही थी, मगर आवाज़ बहुत क्लियर थी। हम लोगों ने यही कहा कि ये इतनी रात को बॉयज़ हॉस्टल में तो किसी लड़की का कॉन्सेप्ट बनता ही नहीं है, फिर यहाँ पर कौन बोल रहा है। हम दोनों दोस्तों ने यही मुनासिब समझा कि एक दफ़ा देख लेते हैं कि बाहर कौन है। हम लोगों ने टॉर्च ऑन की और बाहर जाकर देखने लग गए। जैसे ही हम लोगों ने देखा तो हम लोगों के रूम से सामने जो रूम था उसके साथ जो रूम था, ना उसकी विंडोज़ थी ना ही उसका कोई दरवाज़ा था। ऐसा लग रहा था वहाँ पर कोई खड़ा है। बहुत हम लोगों को अजीब लगा कि वहाँ पर कौन खड़ा है। हम लोगों ने पूछा कि वहाँ पर कौन है। उस चीज़ ने, वो जो कोई भी वहाँ पर खड़ा था, उसने हमारी बात का जवाब नहीं दिया। और जब हम लोगों ने ये पूछा कि वहाँ पर कौन है, वो वहाँ से निकल कर दूसरे रूम में जाने लग गई। वो एक लड़की थी, सफ़ेद कलर के लिबास में एक लड़की थी। बाल उसके खुले हुए थे, हम लोगों ने वाज़ेह उसको देखा है। हम लोगों की तरफ उसकी कमर ही थी, वो पलटी नहीं हम लोगों की तरफ। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए और हम लोगों ने दरवाज़ा बंद कर लिया, क्योंकि हम लोगों का दोस्त बार बार कह रहा था कि ये जिन्नात हैं, इनके पीछे मत जाना। हम लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए थे। अब इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि हम वहाँ से बाहर जा सकें। हम लोग दरवाज़ा बंद करके अंदर बैठ गए। एकदम से बाहर से खौफनाक हंसी की आवाज़ें आने लग गई, जो उस पूरी बिल्डिंग में गूंज रही थीं। उसकी आवाज़ें बहुत ज़्यादा खौफनाक थीं। हम लोगों ने यही मुनासिब समझा कि चारों एक जगह पर ही होकर बैठ जाते हैं, आयतल कुर्सी पढ़ते हैं और अल्लाह से मदद मांगते हैं। एकदम से वकास उठा और ये कहने लगा कि मैं बाहर जाकर देखता हूँ। हम लोगों ने उसको बहुत रोका, सॉरी खालिद उठा और हम लोगों ने उसको बहुत रोका कि तुम बाहर मत जाओ, लेकिन वो बाज नहीं आया। टॉर्च लेकर बाहर निकल गया कि मैं जाकर देखता हूँ आखिर कौन है। हम लोगों को कोई डराने की कोशिश कर रहा है। हो सकता है वो लड़के हम लोगों से बदला ले रहे हों, जिनको मैंने रूम में लॉक किया था। बहुत हम लोगों ने इसको मना किया, मगर वो नहीं रुका। वो बाहर चला गया और उस तरफ ही गया जिस तरफ हम लोगों ने उस लड़की को जाते देखा था। हम लोगों ने उसको बहुत रोका, आवाज़ें भी दी, मगर वो नहीं रुका और बाहर चला गया। तकरीबन 10-15 मिनट गुजर गए, वो वापस नहीं आया। हम लोगों को बहुत डर लग रहा था। हम लोग उसको ऊंची ऊंची आवाज़ें दे रहे थे कि खालिद अंदर आ जाओ, मगर वो नहीं आया। थोड़ी देर के बाद वो आया तो वो बड़ा अजीब सा लग रहा था, बिल्कुल चुपचाप। जब वो गया था तब भी वो हंसता खेलता हुआ ही गया था, लेकिन जब वापस आया तो वो बहुत अजीबोगरीब कंडीशन में था। उसकी आंखें बहुत रेड महसूस हो रही थी। हम लोगों ने उससे पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है, कौन था वहाँ पर। उसका यही कहना था वहाँ पर कोई भी नहीं था, तुम लोग यूं ही डर रहे थे। लेकिन वो बहुत ज़्यादा सीरियस था, ऐसा लग रहा था वो किसी चीज़ को देख के डर गया है। फिर उसने हम सबको ये कहा कि सो जाओ भाई, कुछ भी नहीं है और मुझे भी सोने दो। हालांकि वो ना सोता था ना ही हम लोगों को सोने देता था। वो दीवार की तरफ फेस करके लेट गया। हम लोग भी अपने अपने बिस्तर में लेट गए। तकरीबन 1-2 घंटे गुजरे। 2-2:30 बजे का टाइम था। ऐसा महसूस हुआ कि कमरे में कोई बोल रहा है। मेरी आंख खुली तो मैंने देखा तो जो खालिद था वो कोने की तरफ मुंह करके बैठा हुआ था और किसी से बातें कर रहा था। मैंने उससे पूछा, खालिद तुम किससे बातें कर रहे हो? उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। मैंने फिर पूछा, खालिद तुम किससे बातें कर रहे हो? ये टाइम शरारत करने का नहीं है, हम लोग अकेले हैं, हमें डर लग रहा है, प्लीज़ तुम भी सो जाओ। उसने मुझे कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। जो बातें कर रहा था वो करता रहा, पता नहीं वो क्या बोल रहा था। मुझे भी बड़ी सख्त नींद आई हुई थी। मुझे यही लगा कि शायद ये फिर कोई शरारत करने के मूड में, अब हम लोगों को डराने के मूड में है। मैंने ज़्यादा उसको छेड़ा नहीं और आराम से सो गया। सुबह जब हम लोग जागे तो वो रूम में नहीं था। मैंने अपने बाकी दोस्तों को बताया कि रात को मेरी आंख खुली थी तो वो दीवार की तरफ फेस करके बैठा हुआ अजीबोगरीब बातें कर रहा था। मुझे यही लगा कि वो तंग कर रहा है और मुझे नहीं पता वो कहाँ गया है। हम लोग
باہر نکلے ہم لوگوں نے اس کو ہر جگہ دیکھا، ہمیں وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ بالکل ہم لوگ اس گیلری سے باہر نکلنے لگے تو ہمیں ایسا لگا جیسے وہ اونچا سا چیخا ہے، اس کی چیخ کی ایک آواز آئی ہمیں۔ ہم سارے دوست واپس بھاگے تو جس طرف ہم لوگوں نے رات کو اس لڑکی کو دیکھا تھا اسی طرف سے اس کے چیخنے کی ہم لوگوں نے آواز سنی۔ وہاں پر ہم لوگوں نے جا کر جب دیکھا تو وہ وہاں پر بیٹھا ہوا تھا، اب بھی اس کا فیس دیوار کی طرف ہی تھا۔ ہم لوگوں نے اسے پوچھا کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ جب وہ ہم لوگوں کی طرف پلٹا تو اس کا چہرہ بہت زیادہ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، آئیز بہت ریڈ تھیں اور فیس بہت زیادہ یلو ہوا تھا۔ ہم نے اسے پوچھا کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ وہ اونچا اونچا ہنسنے لگ گیا اور اشارہ کرنے لگ گیا اس دیوار کے کونے کی طرف اور کہہ رہا تھا میں اس سے باتیں کر رہا ہوں، ہمیں وہاں پر بیٹھا کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ہم نے اسے کہا کہ پتہ نہیں یہ کیوں ایسا کر رہا ہے، ہم نے اس کو بہت کوشش کی وہاں سے اٹھانے کی، وہ وہاں سے نہیں اٹھ رہا تھا۔ اس نے ہمارے ایک دوسرے دوست کو اتنی زور سے پش کیا کہ وہ دور جا کر گرا، ہم لوگ ڈر گئے۔ ہم لوگوں نے یہی مناسب سمجھا کہ ہم لوگ کسی کو ہیلپ کے لیے بلاتے ہیں۔ ہم 2 لڑکے جو تھے ہم لوگ ہاسٹل کی طرف چلے گئے جہاں پر وہ سٹاف تھا اور سارے لڑکے تھے، اور ہم لوگوں کا ایک اور دوست تھا عارف، وہ وہیں پر رک گیا۔ اس نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ یہ کوئی حرکت نہ کرے، یہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ وہ اس روم سے باہر ہی کھڑا ہو گیا کیونکہ وہاں پر نہ ونڈو تھی نہ ہی ابھی دروازہ تھا۔ اندر سے ایک دم سے خوفناک آوازیں آنے لگیں، کبھی وہ آوازیں لگتی تھی کسی لڑکی کی، کبھی وہ آوازیں لگتی تھی خالد کی۔ جب اس نے تھوڑا سا جھانک کر دیکھا تو خالد وہاں پر نہیں تھا۔ وہ بھاگتا ہوا ہم لوگوں کے پاس آیا کہ وہ روم سے باہر بھی نہیں نکلا، پتہ نہیں وہ کہاں گیا ہے۔ ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے۔ ہم لوگ جب وہاں پر ہاسٹل کی طرف گئے ہم لوگوں کی کسی نے کوئی بات ہی نہیں سنی، انہوں نے یہی کہا کہ یہاں سے چلے جاؤ، ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ تم لوگ پھر کوئی ڈرامہ کر رہے ہو واپس آنے کا۔ پھر ہم لوگ واپس آ گئے، ہم لوگ تینوں دوست روم میں ہی تھے کیونکہ ہم لوگوں کے ایک دوست نے کہا کہ پہلے ہم لوگ دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے پھر ہم لوگوں کے ایڈمیشنز کینسل نہ ہو جائے، کیونکہ یہ اکثر ایسی حرکتیں کرتا رہتا تھا ہم لوگوں کو ڈرانے کی، ہو سکتا ہے یہ اب بھی کوئی ایسی ہی شرارت کر رہا ہو۔ ہم لوگ سارا دن روم میں بیٹھے رہے، اس کا کوئی پتہ نہیں تھا، ہم لوگوں نے اس کو جا کر دیکھا بھی، ہم لوگوں کو وہ کہیں نظر نہیں آیا، پتہ نہیں وہ کہاں پر ایک دم سے غائب ہو گیا۔ مغرب کا ٹائم تھا، ہم لوگ بہت پریشان تھے، ادھر ہی ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ چپ چاپ خود سے کمرے میں آ گیا۔ ہم لوگوں نے اسے پوچھا کہ تمہیں کیا ہو گیا؟ وہ بالکل نارمل ہو گیا، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا، میں تو تم لوگوں کو تنگ کر رہا تھا۔ پھر ہنسنے لگ گیا، لیکن اس کا جو ری ایکشن تھا وہ بہت عجیب تھا، وہ بہت عجیب سا بیہیو کر رہا تھا۔ اس نے یہی کہا کہ مجھے بہت سے بھوک لگی ہے، مجھے کچھ کھانا ہے۔ ہم لوگوں نے کہا ٹھیک ہے آؤ ہم لوگ کھانا کھانے چلتے ہیں۔ ہم لوگ چاروں دوست، پاس میں ایک ہوٹل تھا وہاں سے کھانا کھانے چلے گئے۔ اس نے اتنا کھایا کہ ہم لوگ حیران ہو گئے کہ اس نے تو کبھی اتنا کھایا ہی نہیں ہے، اس کو کیا ہو گیا؟ بس وہ یہی کہہ رہا تھا مجھے بھوک لگی ہے، اب نارمل طریقے سے وہ کھا رہا تھا۔ اتنا زیادہ اس نے کھایا کہ ہم لوگ حیران ہو گئے کہ پتہ نہیں اس کو آخر مسئلہ کیا ہے۔ ہم لوگ اس کو پھر اس نے کافی زیادہ جب کھا لیا تو پھر کہتا ہے چلو واپس چلتے ہیں۔ چپ چپ تھا وہ سارے راستے، ہم لوگوں کے ساتھ واپس آ گیا وہ۔ ہم لوگ سارے بھی اسی ہاسٹل میں ہی تھے، رات ہو چکی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے رات کے ٹائم پھر وہاں پر کوئی آ جاتا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم لوگوں کے روم کے باہر سے رونے کی آوازیں آنے لگیں جو کہ بہت زیادہ خوفناک تھی، اور وہ رونے کی آوازیں بھی اسی لڑکی کی لگ رہی تھی جو کل بول رہی تھی۔ ایک دم سے خالد اٹھا اور باہر چلا گیا، ہم لوگوں نے اس کو بہت روکا، اس نے کہا نہیں وہ مجھے بلا رہی ہے، پھر وہ باہر چلا گیا اور کافی دیر باہر سے خوفناک آوازیں آتی رہی۔ اب ہم لوگ بہت زیادہ کنفیوز ہو گئے تھے کہ مسئلہ کوئی گڑبڑ ہے۔ ہم لوگوں نے کافی دیر اس کا انتظار کیا، 1 گھنٹہ گزر گیا، اس کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ ایک دم سے اس کی اونچی اونچی چیخوں کی آوازیں آنے لگ گئیں، اس کی چیخوں کی آوازیں سن کے ہم لوگ باہر بھاگے تو وہ اس طرح سے زمین پر گرا ہوا تھا جیسے اس کو کسی نے ہوا میں ایسے لٹکایا ہوا تھا، آدھا وہ زمین پر تھا آدھا زمین سے اوپر تھا۔ ہم لوگوں نے اس کو بہت کوشش کی سیدھا کرنے کی، اس کے ہاتھ پاؤں بالکل مڑے ہوئے تھے اور آنکھیں بھی عجیب و غریب ہوئی ہوئی تھیں۔ ایک رات اتنی تھی، اندھیرا اتنا تھا، ٹارچ ہم لوگوں کے پاس 2 ٹارچ تھی، جتنا ہم لوگ کر سکتے تھے ہم نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، اس کے اوپر پھونک رہے تھے کیونکہ ہم لوگ ڈر گئے تھے، ہمیں فیل ہو گیا تھا کہ یہ کوئی جنات کا ہی مسئلہ ہے۔
اس کی حالت بہت خوفناک ہو چکی تھی. وہ چیخیں مار رہا تھا، رو رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو. جب ہم لوگوں نے آیت الکرسی اونچی اونچی پڑھی تو اس چیز نے اس کو اٹھا کر دور پھینکا اور ایک دم سے وہ بے ہوش ہو گیا. بڑی مشکل سے ہم لوگوں نے اس کو وہاں سے اٹھا کر روم تک لے کر آئے. تھوڑی دیر کے بعد اس کو ہوش آیا تو وہ چیخیں مارنے لگ گیا اور یہ کہنے لگ گیا کہ وہ بہت بھیانک ہے. ہم نے اسے پوچھا کہ تم کس کی بات کر رہے ہو؟ باہر سے مسلسل خوفناک آوازیں آ رہی تھیں، چیخوں کی بھیانک آوازیں آ رہی تھیں اور ایسا لگ رہا تھا وہ چیز دوبارہ اس گیلری میں آ گئی ہے. ہم لوگ اونچا اونچا چیخ رہے تھے، بہت زیادہ ڈر رہے تھے ہم لوگ کہ ہم لوگ کیا کریں. وہ بھی تھر تھر کانپ رہا تھا. ہم لوگوں نے آیت الکرسی اور درود پاک جتنا پڑھ سکتے تھے پڑھا. تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد باہر بالکل سناٹا ہو گیا اور خالد یہ کہہ رہا تھا وہ چلی گئی ہے. جب اس نے یہ کہا نا وہ چلی گئی ہے، ہم لوگ فوراً اس روم سے باہر نکلے اور بھاگتے ہوئے اپنے ہاسٹل کی طرف چلے گئے، کیونکہ اب وہاں پر رکنے کا تو کوئی جواز ہی نہیں تھا، نہ ہی ہم لوگ رک سکتے تھے. ہم لوگوں نے جا کر وہاں پر لڑکوں کو جگایا، وہ سب جاگ گئے. انہوں نے جب ہم لوگوں کی حالت دیکھی وہ سمجھ گئے کہ یہ لوگ سچ بول رہے ہیں. جو ہم لوگوں کے ہاسٹل کے جو تھے وہاں پر جو اسٹاف کے جو ہوتے ہیں ہیڈ، وہ بھی جاگ گئے. شور شرابہ سن کے ساری بات انہیں بتائی کہ 2 دن سے ہم لوگوں کے ساتھ یہ ہیپننگ ہو رہی ہے، اسی لیے ہم لوگ آج صبح بھی آئے تھے لیکن آپ نے ہم لوگوں کی بات پر یقین نہیں کیا. وہاں پر بہت بھیانک جنات کا بسیرا ہے. خالد کی حالت بہت زیادہ خراب تھی. اس کی حالت کو دیکھ کر وہ سب سمجھ گئے تھے. پھر وہاں پر ہم لوگوں کی ساری یہ باتیں سن کر وہاں پر جو ہاسٹل کا واچ مین تھا وہ بھی آ گیا. تو اس کا یہ کہنا تھا کہ اسی وجہ سے یہ بلڈنگ کی کنسٹرکشن رک گئی ہے، کیونکہ یہاں پر بہت بھیانک چڑیل کا بسیرا ہے. وہ کسی کو یہاں پر تعمیر بھی نہیں کرنے دیتی. رات کے ٹائم اکثر خوفناک چیخوں کی آوازیں آتی ہیں جب میں پہرا دینے اس سائڈ پر بھی جاتا ہوں. اسی وجہ سے وہ ہاسٹل آج بھی ویران ہے اور وہ بلڈنگ تعمیر نہیں ہو سکی. ہم لوگوں نے اپنے گھر میں کال کر دی کہ ہم لوگ صبح واپس آ رہے ہیں. اگلے ہی دن ہم لوگ واپس چلے گئے. خالد بہت بیمار رہا تھا. اس کا پھر ایک پیر صاحب سے علاج کروایا گیا تو ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ اس چڑیل کے پیچھے گیا تھا جس کی وجہ سے اس کا اس پر بسیرا ہو گیا تھا. اگر آپ لوگ اس کو نہ واپس لے کر آتے تو ہو سکتا ہے اس کی جان کو بھی خطرہ تھا. وہ چیز اس کو زندہ نہ رہنے دیتی. بہت عرصہ وہ بیمار رہا. اسے وہ چیز ڈراتی تھی، کبھی کبھار اپنا آپ ظاہر بھی کرتی تھی تو اس کو ایک دم بیٹھے بیٹھائے وہ فٹس فیل کرنے لگ جاتا تھا، جھٹکے جسم میں لگنے لگ جاتے تھے جیسے ایک دورے کی فارم ہوتی ہے. 2-3 ماہ لگاتار اس کا علاج ہوتا رہا. پھر کہیں جا کر اس کی حالت ٹھیک ہوئی. پھر اس نے توبہ کی کہ میں کبھی کسی کو تنگ نہیں کروں گا، کوئی شرارت نہیں کروں گا. پھر ہم لوگ واپس اس یونیورسٹی میں گئے ہی نہیں، کیونکہ بالکل نئی بات تھی. ابھی کچھ ہی ہم لوگوں کو 1-2 ماہ ہی گزرے تھے. ہم لوگوں نے اللہ سے توبہ کی کہ ہمیں دوبارہ ایسی آزمائش میں کبھی نہ ڈالے. یہ ہم لوگوں کی سچی خوفناک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص صاحب کا. لسنرز، جو بھی انسان شرارت میں آ کر اپنے آپ سے بڑھ کر ایسے کام کرتے ہیں، اللہ نہ کرے پھر وہ ایسی آزمائشوں میں ضرور پڑتے ہیں. مجھے بالکل بھی اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ بوائز ان باتوں پر یقین کیوں نہیں کرتے کہ جنات ہوتے ہیں یا غیر مرئی مخلوقات ہوتی ہیں. جہاں پر ایسی کوئی چیز دیکھ لیتے ہیں اس کے پیچھے بھاگ پڑتے ہیں. کبھی بھی ایسا مت کیا کریں. اپنی جان کی حفاظت کیا کریں. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی؟ انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ کسی نئی خوفناک کہانی میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.